अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआ में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआ में याद है। तहज्जुद मेडिकल चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। ये चैनल यूके बेस्ड है। मैं हूँ अलीना सिस्टर, द फाउंडर ऑफ तहज्जुद मेडिकल, जो इंडिया में बेस्ड है। आप लोग अब इस चैनल को आगे तक लेकर जाएंगे। ये सफ़र बहुत लंबा है, लेकिन इतना भी लंबा नहीं। जितने भी यूके में लोग हैं जो मुझे जानते हैं, जो मेरे तहज्जुद मेडिकल चैनल को जानते हैं, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मज़ीद जो वीडियोस आएंगी मेडिकल स्टोरी पे या निशानी पे या कोई भी इस्लामिक टॉपिक पे आप लोगों की बहुत मदद होगी। अगर आप परेशान हैं तो ये नंबर है, हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द यूके बेस्ड नंबर भी हमारे पास आ जाएगा। चलिए जी, अब वीडियो का आगाज़ करते हैं और सुनते हैं प्यारी सी मेडिकल स्टोरी। मेरी ज़िंदगी की स्टोरी शुरू होती है एक बहुत ही अंधेरे दौर से, जहाँ मुझे लगता था कि मेरी ज़िंदगी में कोई रोशनी कभी नहीं आएगी। उस वक्त मेरी हालात ऐसी थी कि न चैन था, न सुकून था, न रिश्ता बनता था और ना काम आसान होता था। फिर मेरी एक फ्रेंड ने मुझे एक नाम बताया, अलीना सिस्टर, और उनका चैनल। मैंने क्यूरियोसिटी से उनका चैनल ओपन किया और वहाँ मुझे सूर्य यूसुफ के बारे में एक सीक्रेट वजीफ़ा मिला। मुझे पहले यकीन नहीं था, लेकिन जब मैंने वो वजीफ़ा शुरू किया तो मेरी रूह को पहली बार सुकून मिला। हर रात में सूर्य यूसुफ की तिलावत करती और उसके साथ वो वजीफ़ा करती जो अली सिस्टर ने सिखाया था। सूर्य यूसुफ का ये वजीफ़ा एक सिर्फ अमल ही नहीं, ये एक रूहानी इलाज है। सूर्य यूसुफ जिंदगी खुद एक मिसाल है। उनकी खूबसूरती, उनकी सब्र, उनका ईमान और उनकी ज़िंदगी की कहानी एक कुरानिक मिरेकल है। वजीफ़ा किस तरह करना है ये तो अलीना सिस्टर ने मना किया हुआ था, इसलिए मैं नहीं बता सकती कि मैं छोटा सा क्लिप आपको दे सकूं ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए। अलीना सिस्टर ने मुझे बताया था कि हर तहज्जुद की नमाज के बाद आपने ये वजीफ़ा ज़रूर करना है। मैंने पसंद की शादी के लिए ये वजीफ़ा स्टार्ट किया था। सूर्य यूसुफ का एक आयत जो दिल को चैन देती है और दुआ को कबूलियत तक पहुंचाती है। जब मैंने ये वजीफ़ा शुरू किया तो मेरी ज़िंदगी का दरवाज़ा जो बंद था वो खुलने लगा। उस वक्त मुझे अलीना सिस्टर ने एक और चीज़ सिखाई, स्टोन का असर। उन्होंने कहा कि अल्लाह की कुदरत से कुछ स्टोन्स इंसान के लिए असबाब बन जाती है। मुझे याकूत और अकीक के बारे में मालूमात मिली। मैंने याकूत अपने पास रखा और वाकई मेरे दिल बहुत ज़्यादा हल्का होने लगा, फिक्र कम होने लगी। स्टोन अल्लाह का एक ज़रिया है, असल ताकत अल्लाह की है, लेकिन जब बंदा अल्लाह पर यकीन करके पहनता है तो उसका असर होता है। धीरे धीरे मेरी ज़िंदगी में वो मिरेकल होने लगे जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। जो रिश्ता टूट गया था वो दोबारा जुड़ गया, जो दोस्ती ख़त्म हो गई थी उसमें मोहब्बत वापस आ गई, और सबसे बड़ी बात, मेरी ज़िंदगी में एक नया नूर आ गया। मुझे महसूस हुआ कि जैसे अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी को नई रोशनी दे दी है, और इस रोशनी के असबाब बनना शुरू सिर्फ और सिर्फ सूर्य यूसुफ के वजीफ़े और अलीना सिस्टर के चैनल की वजह से हुआ। आज जब मैं पीछे मुड़कर देखती हूँ तो मुझे एक बात याद आती है। अगर उस वक्त अलीना सिस्टर का चैनल ना होता, अगर उनके सिखाए हुए वजीफ़े और स्टोन ना मिलते, तो शायद मैं आज जिंदा भी नहीं होती। अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने मुझे एक ज़रिया दिया, अलीना सिस्टर। और आज मैं ये स्टोरी इसलिए सुनाने जा रही हूँ ताकि जो लोग अंधेरे में हैं, जो रोशनी तक पहुँच नहीं सकते हैं, सूर्य यूसुफ एक सूरा नहीं, ये एक राज है, एक चाबी है जो जिंदगी के बंद दरवाजे को खोलता है। अगर आप भी जिंदगी की किसी मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं तो आपको बस यकीन के साथ अल्लाह की तरफ लौट आना है। मेरी स्टोरी शुरू होती है एक छोटी सी मुलाकात से। जब मैंने पहली बार उसे देखा था, मुझे महसूस हुआ था कि शायद अल्लाह ने मेरे दिल में कुछ खास रखा है। वो मुलाकात दोस्ती में बदल गई। दोस्ती से समझ आया कि हम एक दूसरे के लिए कितना परफेक्ट है। हम दोनों की बातें रोज बढ़ती गई, लेकिन हर वक्त एक डर भी था। डर इस बात का कि घर वाले क्या कहेंगे, क्या ये रिश्ता कभी मुकम्मल होगा। इस बीच मैंने अल्लाह से दुआ किया, सूर्य यूसुफ और सूर्य यासीन का वजीफा किया और अल्लाह से हर रात रोकर दुआ मांगने लगी कि अगर वो मेरे नसीब में है तो मेरी जिंदगी आसान कर दे। जैसे ही घर वालों को पता चला, उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि लव मैरिज हमारे फैमिली में मना है। किसी ने कहा जात बरादरी मैच नहीं करती, किसी ने कहा लोग क्या कहेंगे। उस वक्त लगा कि मेरी जिंदगी खत्म हो गई, लेकिन एक तरफ मेरा ईमान भी था और दूसरी तरफ मेरी मोहब्बत भी। मैंने कुरान उठाया और अल्लाह से कहा, या अल्लाह, अगर ये रिश्ता मेरे लिए खैर है तो मेरे लिए रास्ता खोल दे। मैंने ये वजीफा लगातार शुरू कर दिया।
تہجد میں اٹھ کر دعا کر رہی تھی اور دھیرے دھیرے اللہ نے معاملات بڑھانے شروع کیے. میرے گھر والوں کا دل نرم ہونے لگا. جو رشتہ دار سب سے زیادہ خلاف تھے انہوں نے بھی کہنا شروع کیا بچی کی خوشی میں ہماری خوشی ہے اور بچی کی خوشی اسی میں ہے تو کیوں نہ اسے مان لے. سب سے پہلے میری ماں کا دل پگھلا. انہوں نے مجھے گلے لگا کر کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ تو خوش رہے. اگر تیری خوشی اسی میں ہے تو میں تیرے ساتھ ہوں. پھر ابا بھی مان گئے اور انہوں نے کہا کہ جب تک عزت اور دین کے دائرے میں ہے ہم تمہاری خوشی کے خلاف نہیں جائیں گے. پھر وہ دن بھی آ گیا جس دن اللہ نے میری دعا قبول کی. میری لو سٹوری ایک نکاح میں بدل گئی. اس دن مجھے سمجھ آیا کہ اللہ کے لیے کوئی بھی چیز ناممکن نہیں. جو چیز لوگ کہتے ہیں مشکل ہے وہ اللہ کے لیے ایک پل کا کام ہے. آج میری زندگی کا سب سے خوبصورت حصہ میرے وہ راستے ہیں جو دعا اور صبر میں ملا. اور میں صرف ایک بات کہوں گی, لو میرج مشکل ہے لیکن اگر آپ کا رشتہ صاف نیت اور حلال اور اللہ کے حکم کے مطابق ہے تو اللہ خود راستے آسان کر دیتا ہے. یہ تھی میری میریکل سٹوری سورہ یوسف سے ریلیٹڈ اور میں نے اس چیز کے لیے تقریباً 4 سال انتظار کیے. اگر شاید علینا سسٹر نہیں ہوتی تو اور نہ ہی ان کا چینل ملا ہوتا تو شاید میں یہ ویڈیو یا یہ سٹوری آپ تک کبھی نہ لا پاتی. میں کب کا مر جاتی. ہاں یہ آسان ہے کہنا کہ سوسائڈ کرنا یا اس بارے میں سوچنا, لیکن یہ ایمان کی کمی تھی. اس ٹائم مجھے سمجھ نہیں تھا کہ یہ چیز نہیں کرنی ہے. جب انسان حالات سے پریشان ہو جاتا ہے, جب مشکلیں آسان نظر نہیں آتی تو پھر ایک ہی انسان چیز سوچ رہا ہوتا ہے, وہ ہے سوسائڈ. وہ ہے اپنی زندگی کو ختم کرنے کا بہترین طریقہ. لیکن شاید میری ایمان کی کمی تھی اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کس طرف جاؤں, کیونکہ کوئی سمجھانے والا ہی نہیں تھا. لیکن اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ علینا سسٹر کا چینل ملا. علینا سسٹر ملی, میں نے ان سے بہت اچھے سے جو ہے وہ باتیں شیئر کی جو میں شاید کبھی کسی سے نہ کر سکوں. میں نے کبھی ان کو سامنے سے نہیں دیکھا, نہ تو میں کبھی ملی اور نہ ہی میں نے ان سے جو ہے پرسنل آ کی بات کیا. لیکن انہوں نے جس طرح میری دقت کو سمجھا, جو پرابلم کو سمجھا, وہ شاید اصلی جو بہن ہوتی ہے وہ بھی نہ سمجھ پاتی. تو آپ کا بہت شکریہ علینا سسٹر کی آپ اپنے چینل کے مادھیم سے ہم لوگوں کی اتنا زیادہ ہیلپ کر رہی ہیں. تہہ دل سے شکریہ صبا سسٹر کا اور شیزا سسٹر کا. آپ لوگوں نے علینا سسٹر سے کانٹیکٹ کرانے کے لیے میری بہت مدد کی. بہت بہت شکریہ. مجھے پتا ہے کہ وہ بزی ہوتی ہیں کیونکہ ایک ممبر ان کے پاس نہیں ہوتا. میری ان سے جب بات ہوئی تھی تو انہوں نے بہت ہی ان ڈیٹیل سمجھایا تھا کہ وہ کتنا زیادہ بزی ہوتی ہیں. تو میں اس چیز کا بہت زیادہ اپریشیشن کرتی ہوں کہ آپ جیسی لڑکی اللہ تعالیٰ ہر انسان کو دے, ہم جیسے جو پریشان ہیں گائیڈنس کے طور پر. یہ تھی میری میریکل سٹوری. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ اس سے موٹیویشن ملا ہو اور ایک زندگی جینے کا آپ لوگوں کو اشارہ ملا ہو. تو پلیز علینا سسٹر جلد سے جلد اپنے نیو چینل پہ میرا میریکل سٹوری لائیے گا, کیونکہ میں بھی UK سے ہوں, آپ کو پتہ ہی ہے. تو جب آپ نے یہ UK بیس چینل شروع کرنے کی سوچی ہی تھی تو میں بہت ایکسائٹیڈ ہو گئی تھی کہ مجھے لگا کہ مجھے بیسٹ طریقہ ہے آپ سے شیئر کرنے کا, اور ماشاءاللہ سے میری زندگی بدل گئی. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا اور میرے ہسبینڈ کو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے ہمیشہ ہمیشہ, اور آپ ہمارے دعا میں ہمیشہ ہی ہیں. بہت بہت شکریہ ڈیئر سسٹر, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ایک میری جرنی میں ساتھ دیا. کیونکہ جب انسان کسی چیز میں جا رہا ہوتا ہے تو اسے ساتھ کی ضرورت ہوتی ہے, اور مجھے ابھی آپ لوگوں کی ساتھ کی ضرورت ہے. نئے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بہت ہی پیاری پیاری میریکل سٹوری, اسلامک کنٹینٹ اور بھی بہت کچھ آپ کو اس چینل پہ دیکھنے کے لیے ملے گا. اور ہمیشہ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جب راستے کلوز ہو جاتی ہے, جب آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے, چاہے وہ فائنینشلی کنڈیشن ہو گیا ہو یا میرج سے ریلیٹڈ ہو گیا ہو یا کسی بھی طریقے کا دنیاوی پرابلم ہو, تو چیزیں آسان نظر نہیں آتی. لیکن ہاں, قرآن ایک ایسی طاقت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ہتھیار کی طرح دیا ہوا ہے. اسے پڑھ کر دل سے ہم دعا جب کرتے ہیں تو عرش تک ہماری آواز جاری ہوتی ہے. ہمیشہ یقین کے ساتھ دعا کیجیے, ہمیشہ یقین کے ساتھ ڈٹے رہیں اپنے کام میں, اور یہ مت سوچے کہ ہماری مشکلیں آسان ہیں, یہ کہیے کہ ہمارا اللہ بہت بڑا ہے. چلیں جی, مجھے دعا میں یاد رکھ